बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आई एम साइमा अली, यूएसपी शान रमज़ान क्विज़ की 2025 की होस्ट, और ये प्रोग्राम करैक्टर बिल्डिंग सोसाइटी ऑफ यूएसपी की तरफ से अरेंज किया गया है। हमेशा की तरह पहले भी यही सोसाइटी इसको अरेंज करती थी। आज हम इसका पहला एपिसोड रिकॉर्ड कर रहे हैं और आप सबको रमज़ानुल मुबारक की बहुत मुबारकबाद। ला इलाहा इल्लाहु, देयर इज़ नो गॉड बट अल्लाह। और इसी बात को उलामा इकबाल ने अपनी शायरी में यूँ कहा, अरमगाज़ हिजाज़ में, जहाँ की रूह रवां ला इलाहा इल्लाहु, मसीहो मेखो चलीपा ये माजरा क्या है। ये नज़म अल्लामा इकबाल ने अपनी मशहूर मारूफ किताब अरमगान हिजाज़ में मसूद मरहूम के नाम से लिखी है, और ये उस वक्त के रहनुमा सर सैयद अहमद ख़ान के पोते जस्टिस महमूद मरहूम के बेटे डॉक्टर सर्रास मसूद की वफ़ात पर लिखी गई, जो अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर और रियासत भोपाल के वज़ीर तालीम भी रहे थे। अल्लामा मरहूम से बेपनाह अक़ीदत रखते थे। अल्लामा उनकी वजह से ही रियासत भोपाल में जाकर क़याम भी फरमाते थे, और जब उनकी वफ़ात हुई तो अल्लामा इकबाल ने यह नज़म उनके मरसिया के तौर पर लिखी। लेकिन हम आज बात कर रहे हैं उस वहदानियत की और तौहीद की जो एक अबदी सच्चाई है, और जिसकी बुनियाद, इस पूरी कायनात की बुनियाद यही तौहीद है। और अल्लाह ताला ने कुरान पाक में सूरह बकरा की 163वीं आयत में फरमाया है, व इलाहुकुम इलाहुन वाहिदुन ला इलाहा इल्ला हुवर रहमानुर रहीम, और लोगो तुम्हारा माबूद खुदाए वाहिद है, इस बड़े मेहरबान और रहम के सिवा वाले कोई इबादत के लायक नहीं है। एंड योर अल्लाह इज़ वन अल्लाह, देयर इज़ नो गॉड बट ही, मोस्ट ग्रेशियस मोस्ट मर्सीफुल। और अल्लामा इकबाल ने इस बात को अपनी अगली एक और नज़म बाले जिब्रील में इस तरह से फरमाया कि ये हकीकत अबदी है कि अल्लाह ताला के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है। फरमाते हैं, मिटा दिया मेरे साकी ने आलिम मनो तू, मिटा दिया मेरे साकी ने आलिम मनो तू, पिला के मुझको मैं ला इलाहा इल्लाहु। हमारे प्रोग्राम की तरतीब कुछ यूँ रहेगी कि 2 टीम्स हुआ करेंगी हर प्रोग्राम में, और उन टीम के साथ जो हमारा कंपटीशन होगा वो 5 सेगमेंट पे मुनहसर है। 5 सेगमेंट्स उनसे सवाल और जवाबात हुआ करेंगे, और फिर अगर उनके रिज़ल्ट के बाद टाई होता है तो दोनों टीम्स को ये ऑप्शन दिया जाएगा कि वो अपनी मर्ज़ी से उन्हीं सेगमेंट में से कोई सवाल फिर से कोई सेगमेंट चूज़ कर सकते हैं ताकि हम सवाल कर सकें। तो दोनों टीम अपने सेगमेंट चूज़ करके एक एक सवाल हम उनसे मज़ीद करेंगे। हर सेगमेंट से 2 सवालात होंगे, और उनके जवाबात के बाद हमारा रिज़ल्ट जो है वो डिक्लेयर होगा। हम आज की टीम्स का तारुफ़ कराते चलते हैं। टीम ए में हमारे पास एमर्सन यूनिवर्सिटी से हैं अरीशा शौकत और मोहम्मद रिजवान, बीएस इस्लामिक स्टडीज़ के स्टूडेंट्स हैं। वेलकम टू द शो। टीम बी में हमारे पास हैं नमल यूनिवर्सिटी से मोहम्मद असद अफजल, बीएस इंग्लिश के स्टूडेंट हैं, और लाइबा जैतून बीएस आईटी की स्टूडेंट हैं। वेलकम टू द शो। हमारे आज के एक्सपर्ट हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर सैयद उस्मान गिलानी, मलेशिया की यूनिवर्सिटी है IIUM, और उसके डिपार्टमेंट इस्टेक से क्वालिफाइड हैं, और आज हमारे साथ हम एक्सपर्ट ओपिनियन के लिए मौजूद रहेंगे। जहां पर भी मैं बीइंग होस्ट और हमारे जो शुरका हैं आज के इस कंपटीशन के, वो कहीं गलती करेंगे तो डॉक्टर साहब आप हमारी तस्दीक करेंगे। वेलकम टू द शो। थैंक यू सो मच। तो हम शुरू करते हैं। टीम्स आप तैयार हैं? जी। पहला सेगमेंट हमारा होगा सीरत तैयबा। तो टीम ए एमर्सन यूनिवर्सिटी, आपसे पहला सवाल है। ये मैं बताती चलूँ कि आपके पास आपस में कन्वर्सेशन के लिए 20 सेकंड्स हैं, ठीक है? 20 सेकंड्स में आपने मशवरा करके इस माइक के ज़रिए एक बंदे ने बोल के जवाब देना है, 20 सेकंड में बजर और 20 सेकंड्स के लिए हमारा जो काउंटडाउन है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो पहला सवाल आपसे टीम ए से, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुल्क शाम का पहला सफ़र कब हुआ? मुल्क शाम का पहला सफ़र कब हुआ? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला सफ़र मुल्क शाम का, जब उनकी उम्र क्या थी? 25 साल। जी, जवाब दुरुस्त नहीं है। आपसे एक्सपर्ट हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुजारिश है कि दुरुस्त जवाब हमें बताइए। जी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुल्क शाम का पहला सफ़र 12 साल की उम्र में हुआ था, जब आप अपने चचा हज़रत अबू तालिब के साथ उस सफ़र पर तशरीफ़ ले गए थे। सर वो कंप्लीट नहीं हुआ था ना, पहुँचे नहीं थे ना मिस्र में।
مصر کی بات نہیں ہو رہی، شام کی بات ہو رہی ہے. شام. اور جو آپ 25 سال کی بات کر رہے ہیں وہ ہے کہ جب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام میسرہ کے ساتھ وہ تجارتی قافلہ لے کر گئے تھے، تب وہ 25 سال کی عمر تھی، تب اس میں وہاں گئے تھے. اور یہ جو 12 سال کی عمر میں ہے یہ اپنے چچا ابو طالب کے ساتھ ویسے ہی گئے تھے. یہ اس سفر کی بات ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب تصحیح کا. اور دوسرا سوال آپ سے ٹیم ہے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دادی کا کیا نام ہے؟ حضرت فاطمہ. فاطمہ بنت عمر. فاطمہ بنت عمر جواب صحیح ہے. بہت شکریہ جی، جواب صحیح ہے. دو سوال ہو گئے. اب ٹیم بی کی طرف جائیں گے ہم، اور ٹیم بی ہمارے ساتھ ہے آج نمل یونیورسٹی سے. ریڈی ہیں؟ جی. پہلا سوال، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی کتنی پھوپھیاں ہیں؟ آپشنز دے دیں آپ کو ہم، 3، 5، 4، 6. 6. جواب درست ہے آپ کا صحیح ٹیم. جواب. جی دوسرا سوال آپ سے ٹیم بی، درج ذیل میں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے رضائی بھائی کون ہیں؟ حضرت حمزہ، حضرت علی، حضرت عباس، حضرت انس. حضرت حمزہ. صحیح ہے جواب. بہت شکریہ. یہاں تک ہمارا پہلا سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا. اب ہمارے پاس ہے دوسرا سیگمنٹ. ٹیم میں آپ تیار ہیں؟ جی. دوسرا سیگمنٹ ہے قرآن کریم. پہلا سوال، قرآن مجید کے سب سے پہلے حافظ کون ہیں؟ حضرت ابوبکر، حضرت عمر، حضرت علی، حضرت عثمان. حضرت ابوبکر. جی جواب غلط ہے جی. پہلے جو حافظ ہیں وہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ. جی دوسرا سوال آپ سے، قرآن مجید کی سب سے پہلی حافظہ کون سی عورت ہے؟ آپشن دے دیں. جی آپشن ہیں حضرت فاطمہ، حضرت خدیجہ، حضرت رقیہ اور حضرت حفصہ. حضرت حفصہ. جواب درست ہے آپ کا. جی ٹیم بی، قرآن کریم دوسرا سیگمنٹ. آپ سے پہلا سوال، قرآن مجید کی کس صورت میں من و سلوہ کا ذکر ہے؟ آپ کو آپشن دے دیتے ہیں، سورۃ المائدہ، سورۃ العمران، سورۃ البقرہ، سورۃ الاعراف. میں بولتا ہوں سورۃ المائدہ، سورۃ آل عمران، سورۃ البقرہ، سورۃ الاعراف. قرآن مجید کی کس صورت میں من و سلوہ کا ذکر ہے؟ ٹائم آپ ہو گیا ٹیم آپ کا 20 سیکنڈز. سورہ اعراف. جواب کاؤنٹ کر لیتے ہیں. جی جواب درست ہے. جواب درست ہے آپ کا. جی آپ سے دوسرا سوال، سب سے پہلے کس نبی پر صحائف نازل ہوئے؟ آپشن دے دیں. آپشنز ہیں حضرت ابراہیم، حضرت موسیٰ، حضرت شعیب اور حضرت حضرت شیث. حضرت ابراہیم. جواب آپ کا درست نہیں ہے جی ڈاکٹر جی صاحب. سب سے پہلے صحیفے جو نازل ہوئے وہ حضرت شیث علیہ السلام پر نازل ہوئے، جو حضرت آدم علیہ السلام کے بعد حضرت نوح علیہ السلام اس زمانے کے تھے. اور اس زمانے میں جو ابھی چونکہ کتابیں نازل نہیں ہو رہی تھیں، صحائف نازل ہو رہے تھے، تو اس میں حضرت شیث علیہ السلام پر پہلی دفعہ صحائف نازل ہوئے. بہت شکریہ. جی تیسرا سیگمنٹ ہے ٹیم میں، آپ تیار ہیں؟ جی. تیسرا سیگمنٹ ہمارا تاریخ اسلام ہے، اور اس سے پہلا سوال ہے، سب سے پہلا قبیلہ جس نے اسلام قبول کیا وہ کون سا تھا؟ قبیلہ قریش، قبیلہ اوس اور قبیلہ ثقیف. قبیلہ قریش. جواب غلط ہے جی. قبیلہ قریش نہیں، قبیلہ ثقیف ہے، کیونکہ یہاں پہ بات ہو رہی ہے پورا قبیلہ بطور قبیلہ. کون سا قبیلہ پورا کا پورا مسلمان ہوا تھا؟ کسی شخص کی بات نہیں ہو رہی، پورے قبیلے کی بات ہو رہی ہے کہ پورا قبیلہ بحیثیت قبیلہ کون سا مسلمان ہوتا ہے، وہ قبیلہ ثقیف ہے. جی ہمت نہیں ہارنی آپ نے. جی نہیں. دوسرا سوال، جنگ بدر میں کتنے کفار مارے گئے تھے؟ 30، 15، 50 یا 70؟ 70. جواب درست ہے جی. جی تاریخ اسلام سے ٹیم بی سے پہلا سوال، حدیبیہ کے مقام پر صلح کے دوران کفار کا نمائندہ کون تھا؟ ابو سفیان، خالد بن ولید یا سہیل بن عمرو؟ سہیل بن عمرو. جواب درست ہے جی آپ کا. دوسرا سوال، حضرت عمر فاروق کے دور میں کس مشہور جنگ میں مسلمانوں نے سلطنت فارس کو فیصلہ کن شکست دی تھی؟ جنگ قادسیہ، جنگ یرموک، جنگ خیبر، جنگ موتا؟ جنگ قادسیہ. جواب درست ہے جی آپ کا.
جی 3 سیگمنٹ ہمارے ہو چکے ہیں. ہم یہاں پر ایک شارٹ سا بریک لیں گے. ملتے ہیں آپ سے بریک کے بعد. خوش آمدید. آپ کو USB شان رمضان کوئز 2025 میں دوبارہ خوش آمدید کہتے ہیں. یہ بتاتے چلیں کہ ہمارے اس دفعہ کے کوئز شو کو اسپانسر کیا ہے نیسا کاسمیٹکس نے, اور ان کی طرف سے گفٹ ہیمپرز تمام ٹیم ممبرز کو دیے جائیں گے. یہ رکھے سامنے ایک ایک ہیں, لیکن آپ پریشان نہ ہو, سب کو ملیں گے. تو ہم ٹیم اے سے اپنے چوتھے سیگمنٹ کی طرف جاتے ہوئے پہلا سوال کریں گے. آپ ریڈی ہیں؟ ایمرسن یونیورسٹی. جی اوکے. مسلمان سائنسدان کے اوپر بات ہوگی اب. جی. تو پہلا سوال ہے آپ سے, الجبرا کا بانی کون تھا؟ الخوارزمی, جابر بن حیان, ابن سینا, الفارابی. الخوارزمی. درست جواب ہے. درست جواب ہے جناب. اب آپ سے دوسرا سوال, مسلم سائنسدان ابن الحسم نے کس شعبے میں نمایاں کام کیا؟ فلکیات, طبیعیات, کیمیا یا بصریات؟ بصریات پہ. زبردست. جی آپ کے دونوں جوابات درست ہوئے ہیں اس سیگمنٹ میں. اور اب ہم جائیں گے ٹیم بی کی طرف, نمل یونیورسٹی. آر یو ریڈی؟ یس. اوکے. تو پہلا سوال ہے آپ سے مسلمان سائنسدان کے سیگمنٹ سے, ابن سینا کی مشہور کتاب القانون فی الطب کس موضوع پر ہے؟ طب, فلکیات, طبیعیات یا کیمیا؟ طب کے اوپر, میڈیسن. زبردست. جواب آپ کا درست ہے. اور الکیمیا کس مسلم سائنسدان کی تصنیف ہے؟ الرازی, ابن سینا, البیرونی یا الخوارزمی؟ مجھے ریپیٹ دا کوشچن. الکیمیا کتاب کا نام ہے, کس مسلم سائنسدان کی تصنیف ہے؟ کنہوں نے لکھی؟ ابن سینا, الرازی, البیرونی یا الخوارزمی؟ ابن سینا. نہیں, الرازی. درست مان لیں جواب. اوکے, بہت شکریہ. آپ کے بھی دونوں سوالات ہو گئے اس میں سے. اب ہمارا آخری سیگمنٹ ہے تاریخ پاکستان, اور ٹیم اے سے ہمارا پہلا سوال ہے, پاکستان کی پہلی آئین ساز اسمبلی کے صدر کون تھے؟ لیاقت علی خان, مولوی تمیز الدین, خواجہ ناظم الدین یا قائد اعظم محمد علی جناح؟ فرسٹ ٹائم سیکوینس ریپیٹ. پاکستان کی پہلی آئین ساز اسمبلی کے صدر کون تھے؟ آپشنز بھی ریپیٹ کر دو. جی. قائد اعظم محمد علی جناح, لیاقت علی خان, مولوی تمیز الدین یا خواجہ ناظم الدین؟ ٹائم اپ ہو گیا آپ کا. لیاقت علی خان. جواب درست نہیں ہے. اس کا درست جواب ہے قائد اعظم محمد علی جناح. اس میں لوگوں کو کچھ اشکال ہوتا ہے کہ قائد اعظم تو صدر نہیں تھے. جی. تو یہاں پہ تھوڑا سا فرق ہے کہ مملکت پاکستان کے صدر کی بات ہو رہی ہے, یا آئین ساز اسمبلی جو دستور ساز اسمبلی تھی اس وقت بھی اس کا ایک صدر ہوتا تھا جس کو آج کل اسپیکر کہا جاتا ہے. جی. اس وقت اس کا صدر کون تھا؟ تو اس وقت اس کے صدر قائد اعظم تھے. جی تھینک یو. ٹھیک ہے. چلیے دوسرا سوال آپ سے, پاکستان کا پہلا آئین کب نافذ ہوا؟ 23 مارچ 1956, 14 اگست 1947, 8 جون 1962 یا 16 دسمبر 1971؟ ریپیٹ دوبارہ کرنا. پاکستان کا پہلا آئین جی. کب نافذ ہوا؟ 23 مارچ 1956 1956, 14 اگست 1947, 8 جون 1962 اور 16 دسمبر 1971؟ 8 جنوری 1962. 8 جون 1962. غلط جواب. پاکستان کا پہلا آئین 23 مارچ 1956 کو نافذ ہوا. جی تھوڑا مشکل ہو رہا ہے. ٹیم بی نمل یونیورسٹی, ریڈی ہیں آپ؟ یس. پہلا سوال تاریخ پاکستان سے, مملکت پاکستان کے پہلے صدر کون تھے؟ ایوب خان, خواجہ ناظم الدین, قائد اعظم محمد علی جناح
मेजर जनरल सिकंदर मिर्ज़ा। सदर। क्वेश्चन, जी, ममलिकत पाकिस्तान के पहले पहले सदर। सदर, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। अस्कंदर मिर्ज़ा। जवाब दुरुस्त है जी आपका। दूसरा सवाल, पाकिस्तान में पहला मार्शल लॉ कब लगा? 1956, 1965, 1971, 1958। 1958। दुरुस्त जवाब जी। जब तक हमारे पास स्कोर आता है, हम आज के हवाले से कोई बात करेंगे अपने एक्सपर्ट से। जी डॉक्टर साहब, आज जी माशाल्लाह बहुत अच्छा मुकाबला हुआ और दोनों ही टीमें मुकम्मल तैयारी के साथ आईं। और वो तो ज़ाहिर है कि वक्त के ऊपर, मौके के ऊपर कोई सवाल ऐसा होता है जो जहन में नहीं आता तो वो उससे फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन ये देखा जाता है कि माशाल्लाह दोनों टीमों ने भरपूर तैयारी की और टीम बी ने भी अच्छा मुकाबला किया और निस्बतन ज़्यादा सवालों के जवाब दिए। और हमारी ये 5 सेगमेंट रखने का मकसद भी ये था कि हमारी जो आने वाली नस्ल है उसको हम एज़ ए इंसान और फिर एज़ ए मुसलमान दोनों एतबारात से इस चीज़ के लिए हम उनको बनाएं कि वो मुआशरे का बेहतरीन फ़र्द बन सके। सबसे पहले मुसलमान होना और उसके जो तकाज़े हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत, उनकी सुन्नतों के बारे में आगाही, यह हर मुसलमान के लिए ज़रूरी है। तो इन सवालात के ज़रिए हम उसी चीज़ की तैयारी की कोशिश कर रहे हैं कि जब हमारे बच्चे, हमारे आने वाली नस्लें इन चीज़ों की तैयारी करेंगी तो कहीं ना कहीं उसको अपने ऊपर अप्लाई करने की भी कोशिश करेंगी। और इसी तरह इस दफ़ा हमने पिछले सेगमेंट में, हमारा तारीख़ पाकिस्तान का सेगमेंट नहीं था पिछले एपिसोड्स में, इसमें हमने तारीख़ पाकिस्तान को भी ऐड किया क्योंकि आजकल जो जंग है ना वो सरहदों पर नहीं लड़ी जाती। आजकल जंग वो बहुत कम है कि जो अब दो बदू लड़ी जाएगी। आजकल की जंग नज़रियात की जंग है, आजकल की जंग सिविलाइजेशन की जंग है, तहजीबों की जंग है कि मेरी तहजीब बाकी रहती है या आपकी तहजीब बाकी रहती है। तो आने वाली जो नस्ल है उसके ऊपर मीडिया का इतना गलबा है कि हम अपनी तहजीब को, अपने मुआशरे को भूलते जा रहे हैं, अपनी तारीख़ को भूलते जा रहे हैं। हमें आज दूसरे मुल्कों के तारीख़ों का पता होगा, उनके नामों का पता होगा, उनके मशहूर लोगों का पता होगा, लेकिन अपने पाकिस्तान के लोगों का नहीं पता होगा, तारीख़ का नहीं पता होगा कि हम कितने खून और आग के सैलाब से गुजर कर आज यहाँ अपनी आज़ाद फ़िज़ाओं में सांस ले रहे हैं। तो ये सारे सेगमेंट्स हमने इसीलिए ऐड किए ताकि हम आने वाली नस्ल को, आप पार्टिसिपेंट्स के थ्रू भी और हमारी देखने वाली ऑडियंस के थ्रू भी ये पैगाम दे सकें कि हमने बेहतरीन और मुकम्मल इंसान बनने के लिए ख़ुद को ना सिर्फ इस्लाम के सांचे में ढालना है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के मुताबिक अपने आप को ढालना है, और इसी तरह तारीख़ पाकिस्तान को सामने रखते हुए अपने आप को एक अच्छा शहरी भी बनाना है कि जिससे हम मुआशरे का एक बेहतर फ़र्द बन सकें, ना सिर्फ ख़ुद अपने ऊपर ये चीज़ें लागू कर सकें बल्कि जहाँ तक हो सके मुआशरे के बाकी अफराद के लिए, पूरी सोसाइटी के लिए हम एक कारआमद फ़र्द के तौर पे सामने आ सकें। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने बहुत अच्छे से समझाया है और यकीनन जब ऑन एयर होगा हमारा प्रोग्राम तो और भी बहुत से लोगों को इससे, और हमारी ख़ास तौर पे नई जनरेशन को इससे फ़ायदा होगा। रिज़ल्ट्स मेरे पास आ चुके हैं, थोड़ा धक धक लगाएं हम बैकग्राउंड में। तो बहरहाल ऐसा है कि 10 सवाल पूछे गए थे दोनों टीम से, 5 सेगमेंट थे, 2-2 सवाल थे हर सेगमेंट से। तो एमर्सन यूनिवर्सिटी आपने स्कोर किया है 10 में से 5 और नमल यूनिवर्सिटी आपने स्कोर किया है 10 में से 9। तो आज की हमारी विनर टीम है नमल यूनिवर्सिटी और आपके टोटल जो स्कोर हैं उन पे फ़ैसला होगा। अभी आपके और भी कंपटीशन होंगे उसके बाद। यहाँ तक हमारा आज का प्रोग्राम ख़त्म हुआ और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम अगले एपिसोड में फिर हाज़िर होंगे। इस रमज़ानुल मुबारक में हमें अपने लिए और आप सबके लिए, जो अपने ख़ास तौर पर हमें अपने लिए दुआ करनी चाहिए, वो यही है कि अल्लाह रहमान हम सब की सबसे बड़ी तलब सिर्फ़ अपनी ज़ात को बना दे। आमीन या रब्बुल आलमीन। और अल्लाह रहमान से अपने लिए और हमारे लिए ज़हनी, रूहानी, कल्बी, जिस्मानी सेहत के लिए दुआ गो रहिएगा। आज के प्रोग्राम से साइमा अली को और हमारे आज के एक्सपर्ट डॉक्टर उस्मान गिलानी को इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह नेक्स्ट एपिसोड में फिर हाज़िर होंगे नई टीम्स के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। USP ज़िंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।